अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक नए कानूनी मौजू के साथ जो शायद कानूनी तौर पर आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकता है। क्योंकि हम देखते हैं कि कानून की इन्फॉर्मेशन जितनी ज़्यादा हो शायद उतनी ही कम है, क्योंकि कोई पता नहीं कि ज़िंदगी के एक मोड़ पर आपको किसी कानूनी पॉइंट की ज़रूरत पड़ जाए और वो आपके काम आ जाए। तो आइए आज अपने मौजू का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आप हमारे साथ जुड़े नहीं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी दबा दें ताकि कानूनी इन्फॉर्मेशन आपको बर वक्त मिलती रहे और आप उससे इस्तिफ़ादा उठा सकें। आज जो हमारा मौजू है वो है डिसऑनरिंग ऑफ चेक। चेक जो है जब आप देते हैं या आप लेते हैं तो आपको किन जो है वो बुनियादी असूलों का पता होना चाहिए, क्योंकि आप अक्सर देखते हैं कि आपको अनजाने में लोग बताते हैं कि जनाब हमने फ़लाँ जगह पे चेक दे दिया, हमें तो पता नहीं था, तो इसके अंदर वो FIR कट गई, अब इसको कैसे निपटाया जाए क्योंकि दूसरी पार्टी को पेमेंट नहीं पहुंची। तो चेक की ट्रांजैक्शन जो है वो लॉ के अंदर एक सीरियस ट्रांजैक्शन या सीरियस जो है लेन देन समझा जाता है। अगर आप इसको बिल्कुल कैजुअल लेते हैं तो पहली तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि इसे सीरियसली दें जब आप चेक दे रहे हैं, क्योंकि अगर आप उसको ऑनर नहीं करते तो आपके ख़िलाफ़ 489F ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत FIR कट सकती है। कुछ सवाल आए हैं कि जनाब क्या चेक गारंटी का दिया जाए, मिसाल के तौर पर A और B के दरमियान में कोई लेन देन है और C उसकी गारंटी देता है कि जनाब A अगर आपने पैसे लेने हैं B से तो मैं उसके बिहाफ पे ज़ामन के तौर पर आपको अपना एक चेक दे देता हूँ। मिसाल के तौर पे A ने B के 5 लाख रुपए देने थे और C ने उसमें इंटरवीन होकर गारंटी के तौर पर अपना 5 लाख रुपए का चेक दे दिया। तो इसमें क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स हैं? देखिए, अगर आप एज ए गारंटर आ रहे हैं तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है और बुनियादी चीज़ है कि आप इसके मुतालिक एक एफिडेविट या एक एग्रीमेंट सेपरेट से कर लें और उसके अंदर चेक का नंबर, बैंक का नंबर, डेट और अमाउंट जो है वो दर्ज कर दें। और दूसरा ये है कि वो चेक की बैक साइड के ऊपर अगर आप स्टैम्प पेपर नहीं भी बनाते तो एटलीस्ट चेक की बैक साइड के ऊपर लिखा जाए कि ये चेक बतौर गारंटी दिया जा रहा है और जो C हैं वो इसके अंदर डायरेक्ट पार्टी नहीं है। इसके अंदर ये होता है कि आप कम से कम FIR से बच जाते हैं। अगर आपने गारंटी का चेक नहीं लिखा तो A बाद में ये स्टोरी घड़ के आगे आ सकता है कि जनाब C ने मेरे पैसे देने थे और उसके मुतालिक कोई लिखत पढ़त भी नहीं होगी, तो वो मामला आपके लिए बतौर गारंटर जो है वो नुकसानदेह हो सकता है। अब अगर आपने ये चीज़ें ले ली हैं तो उसके ऊपर आप जब असल चेक दे रहे हैं तो उसके अंदर आप कोशिश करें कि आप बाय नेम क्रॉस चेक दें। अगर आपने क्रॉस चेक नहीं दिया, आपने बाय नेम चेक नहीं दिया, तो वो थर्ड पार्टी जो है खाली चेक, आप लोग अक्सर बताते हैं कि गारंटी के चेक आप खाली दे देते हैं, तो ये भी बड़ी एक प्रॉब्लम है कि आप उसके अंदर अमाउंट जितनी देनी है वही दर्ज करें और एटलीस्ट उसको आप बाय नेम चेक दें, ताकि जो असल में होता ये है कि आपने A को चेक दिया है, वो आगे उसने मार्केट के अंदर किसी दूसरे को दे दिया, उसने अपना नाम लिख के और वो आपसे अब पैसे लेने का तकाजा करते हैं। तो ये दो बुनियादी चीज़ें आपने रखनी है। एक तो आपने एग्रीमेंट करना है अगर आप गारंटी का चेक दे रहे हैं, क्योंकि फिर आप 489F से बच जाएंगे, और चेक की बैक साइड के ऊपर ये लाजमी लिखें कि ये चेक जो है वो गारंटी के तौर पे जा रहा है। अब होता ये है कि जब चेक जो है वो डिसऑनर होता है तो वो पुलिस स्टेशन के अंदर FIR के लिए जाते हैं, तो पुलिस जो है वो पूछती है कि मामला इसके अंदर है क्या आपने C से पैसे लेने थे? वो कहते हैं जी हाँ, हमने C से पैसे लेने हैं। तो उनका ये मौक़िफ़ जो है वो रद्द किया जा सकता है उस स्टैम्प पेपर को या एग्रीमेंट को प्रेजेंट करके, और जो असल चेक है उसकी बैक साइड के ऊपर भी लिखा होता है तो वो भी अयां किया जा सकता है टू द इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर कि जनाब ये चेक जो है वो गारंटी के तौर पे दिया गया था। ये एक पहलू इसका कवर हो गया। अब दूसरी बात आती है कि जनाब क्या लिमिटेशन क्या है, यानी कि अगर आपने चेक दिया है या लिया है आपने चेक, उसके ऊपर वो पेमेंट नहीं हुई और आप उस फलां बंदे के ख़िलाफ़ FIR कटवाना चाहते हैं, तो अब आपके लिए क्या लाहे अमल है, आप कौन सा तरीक़ाकार जो है वो इख्तियार करेंगे? देखिए, इसके अंदर बड़ी सादा बात है कि जो 6 माह का पीरियड है आपने उसको ज़हन में रखना है। यानी अगर आप किसी के ख़िलाफ़ FIR कटवाना चाहते हैं
تو آپ 6 ماہ کے اندر سلپ لگوائیں گے بینک سے، اور اس کے اندر ایک میمو لگ جائے گا کہ جناب ان کے اکاؤنٹ کے اندر جو ہے وہ اماؤنٹ انسفیشینٹ ہے، یا پھر وہ جو ہے وہ اکاؤنٹ ڈورمنٹ ہے، یا انہوں نے پیمنٹ جو ہے وہ رکوائی ہے، کوئی بھی وجہ ہو تو بینک اس کے اندر آپ کو وہ چیز سے آگاہ کرے گا کہ یہ چیک کیش کیوں نہیں ہو سکتا۔ لیکن ٹائم پیریڈ 6 منتھ ہے۔ اگر آپ کے پاس کسی کا چیک ہے اور آپ نے پیمنٹ لینی ہے تو 6 ماہ تک آپ اس کے اندر سلپ یا میمو بینک سے ضرور لگوائیں، کیونکہ اس کے بغیر FIR نہیں کٹے گی۔ لیکن اس کا ایک دوسرا طریقہ بھی ہے، اگر وہ نہیں کٹا، وہ بینک جو ہے وہ نہیں سلپ آپ کو لگا کے دیتا، وہ کہتے ہیں جی جو آپ کا جو چیک تھا وہ آپ کا باسی ہو چکا ہے، وہ آپ کا سٹیل ہو چکا ہے، اس کے اوپر سلپ نہیں لگا سکتی، تو لیکن اس کا بھی ایک قانونی حل موجود ہے۔ وہ یہ ہے کہ آپ پرائیویٹ کمپلین فائل کر سکتے ہیں۔ اس کے اندر آپ کورٹ کو 6 ماہ کے اندر چیک نہ پریزنٹ کرنے کا کوئی عذر پیش کر سکتے ہیں، اور وہ بتا سکتے ہیں کہ جناب اس کی وجہ سے یہ FIR کی بھی اپلیکیشن دی گئی لیکن نہیں ہوئی، بہرحال انہوں نے ہمارے پیسے دینے ہیں۔ اب یہ معاملہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب تیسرا اس کا پہلو یہ ہے کہ جناب اس کی سزا کیا ہے۔ اگر آپ نے چیک کسی کو دیا اور وہ اونر نہیں آپ نے کیا تو آپ کو کتنی سزا دی جا سکتی ہے؟ دیکھیں اس کے اندر 489F ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ جی 3 سال تک اور فائن بھی ہو سکتا ہے۔ فائن اکارڈنگلی کورٹ دیکھتا ہے کہ کتنا فائن لگانا ہے، لیکن 3 سال کی قید جو ہے اس کے اندر دی جا سکتی ہے۔ ہاں ایک پہلو 489F میں ضرور ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے پیمنٹ کا ارینج کیا ہوا تھا اور آپ کے پارٹ کے اوپر کوئی ڈیفالٹ نہیں ہے یا کوئی فالٹ نہیں ہے، اور بینک نے کسی دوسری وجہ سے وہ چیک کو آنر نہیں کیا، تو پھر 489F کا اطلاق نہیں ہوگا۔ امید ہے یہ بھی پہلو آپ کو سمجھ آ گیا ہے۔ اب اگلے پہلو کی طرف چلتے ہیں، وہ یہ ہے کہ جناب کیا اس کے اندر کوئی سول ریمیڈی بھی موجود ہے؟ یعنی کہ آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ FIR جب ہو جائے تو بعض اوقات لوگ جو ہیں وہ پنشمنٹ جو ہے اس کو برداشت کر لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں 3 سال تک ہم پنشمنٹ برداشت کریں گے، حالانکہ پیسے ان کے پاس ہوتے ہیں۔ تو کیا جو ٹرائل چلے گا کرمنل ٹرائل، کیا وہ آپ کو اپنی رقم دلوا سکے گا؟ اس کا جواب ہے نہیں، کیونکہ صرف ٹرائل کا مقصد جو ہے وہ پنشمنٹ دینا تھا، آپ کی ریکوری کروانا نہیں تھا۔ تو پھر قانون کے اندر وہ کون سی پروویژن موجود ہے جس کے تحت آپ ریکوری کا دعویٰ فائل کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، آپ کو سول کورٹ جانا پڑے گا، اور CPC کے اندر، سول پروسیجر کوڈ کے اندر آرڈر 37 ہم اسے اپنی زبان میں کہتے ہیں، اس کا دعویٰ آپ کو فائل کرنا پڑے گا، کیونکہ اس کے اندر آپ کو کافی زیادہ فائدے ہیں اگر آپ نے اماؤنٹ لینی ہے، کیونکہ کیس زیادہ لمبا نہیں چلتا، اور اس کے اندر سمری ٹرائل کے اندر کورٹ جو ہے وہ دوسری پارٹی کو ریٹن سٹیٹمنٹ کی بجائے PLA کی اجازت دیتا ہے یہ قانون۔ پھر کورٹ دیکھے گا کہ جناب اس کے اندر آپ کی PLA ایکسیپٹ ہونی چاہیے یا نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ان کی ایکسیپٹ نہیں ہوتی تو دعویٰ اسٹریٹ اوے ڈگری ہو جاتا ہے، اور یہ کمپیریٹیولی عام ٹرائل سے زیادہ جلدی نبٹ جاتا ہے، اور اس کے اندر جلدی فیصلہ آ جاتا ہے۔ امید ہے ہمارا یہ ویلوگ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور چیک کے متعلق جتنی بنیادی معلومات ہم نے آپ کو دی ہیں وہ آپ کے لیے فائدے مند ہوں گی۔ کسی اگلے ویلوگ میں کسی نئے قانونی پہلو کے ساتھ جو شاید آپ کے لیے بہت زیادہ فائدے مند ثابت ہوگا حاضر ہوں گے۔ تب تک کی اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔